अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, प्रोग्राम को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको जो एक गुड न्यूज़ चल रही है वो बता दूं। एक बहुत ही ज़बरदस्त ऑफर है, कंपटीशन है के ट्रेड की जानिब से ट्रेडिंग टाइटन्स के हवाले से। वो यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स जो कि पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, अपना करियर सेट करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही मार्वलस ऑफर है, फिनोमिनल ऑफर है। तो वो 10 मार्च तक जो है वो इनके पास एक डेडलाइन है, रजिस्टर करवा सकते हैं अपने आप को। और तमाम यूनिवर्सिटीज़ पाकिस्तान की वो एलिजिबल हैं पार्टिसिपेट करने के लिए। ना सिर्फ फाइनेंस के और हम कह सकते हैं कि स्टूडेंट्स एमबीए और बीबीए के स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बल्कि तमाम हम कह सकते हैं कि ग्रेजुएट या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हर सेक्टर से, हर फील्ड से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये एक ज़बरदस्त ऑफर ट्रेडिंग टाइटन्स के ट्रेड के हवाले से दी गई है। और इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि रजिस्टर करवाने के बाद आप जो 3 महीने के कॉम्पिटिशन में होंगे तो उसके बाद ज़बरदस्त से इनामात और ख़ासकर हम कह सकते हैं पर्क्स भी दी गई हैं, जिसमें वो जॉब भी ऑफर कर रहे हैं। तो आप जब जाएंगे इस वेबसाइट पे तो आपको तमाम डिटेल्स मिल जाएंगी। ये तो हुई के ट्रेड और ट्रेडिंग टाइटन्स के हवाले से बात। आज की मार्केट के बारे में बात की जाए तो एक फ्रेंजी सेशन देखा गया, एक ओवरऑल परफॉर्मेंस एक अच्छी देखी गई मार्केट में। और जब बाइंग की बात की जाए तो इन्वेस्टर्स काफ़ी हद तक ऑप्टिमिस्टिक थे। स्टार्टिंग ऑफ द डे काफ़ी हद तक एक जो पार्टिसिपेशन है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा था पॉजिटिव नोट पे, लेकिन उसके बाद क्या होता है कि मार्केट में एक नेगेटिविटी आई और फाइनली ऑफलोड पोजीशंस करते हुए इन्वेस्टर्स दिखाई दिए और पूरे दिन एक डल बिहेवियर देखा गया, लैकलस्टर बिहेवियर। और फाइनली जो क्लोजर रहा वो भी नेगेटिव साइड पे रहा, यानी कि 44,000 के लेवल पर हम आ गए, जबकि कल हमने देखा था 45,000 के लेवल पे इंटैक्ट हम दिखाई दे रहे थे। आज हम 44,500 साइकोलॉजिकल बड़े अबव दिखाई देते हैं। इट मीन्स कि यहाँ पे इन्वेस्टर्स कुछ ट्रिगर्स का वेट कर रहे हैं। 2 ट्रेडिंग सेशंस बाकी हैं। इट मीन्स कि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि कुछ पोजीशंस का वेट किया जा रहा है। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 44,803.84 के लेवल पर। ओवरऑल मार्केट की हाइलाइट्स दिखाई दे रही हैं 58 के लेवल पर। हायर साइड पे 44,803.58, लोअर वाज 44,133.88 एंड फाइनली क्लोजर 44,514.12 का, यानी कि 289.46 का डिक्लाइन स्पेसिफिक इन अ डे देखा गया। टर्नओवर में करंटली 235.03 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए हैं। कल के मुकाबले में डिक्लाइन देखा जाता है 73.20 मिलियन शेयर्स का एंड वैल्यू इज गुड 9.34 बिलियन रुपीस। वॉल्यूम लीडर्स ओनली वन स्क्रिप्ट बीइंग इन रेड टेरिटरी। टीआरजी पार्क इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं, अगेन लाइमलाइट में एंड अगेन वॉल्यूम लीडर दिखाई देते हैं 4.29 के गेन के साथ। 78.72 पे क्लोजर, 21.92 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। नेक्स्टली टेलीकार्ड 0.30 का डिक्लाइन, 14.66 पे क्लोजर, 15.11 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड एंड लास्टली हम नेटवर्क लिमिटेड 0.24 का गेन देखा गया, 7.41 पे क्लोजर रहा, 12.76 का कारोबार रहा। ये था ओवरऑल मार्केट की परफॉर्मेंस। वॉल्यूम लीडर्स, यहाँ पे कुछ अनकन्वेंशनल स्क्रिप्ट्स की पार्टिसिपेशन भी देखी गई है। इट मीन्स जो पूरे वीक के अंदर जो पेनी स्टॉक्स थे जिनकी पार्टिसिपेशन देखी जा रही थी, आज कुछ हटके जो वॉल्यूम लीडर्स हम कह सकते हैं देखा गया है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं एक्सपोर्ट्स के हवाले से। ओवरऑल एक्सपोर्ट्स के नंबर्स बहुत ही फिनोमिनल देखे गए हैं, बहुत एक फ्लरिश करते हुए इस साल के नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। अगर देखा जाए एक्सपोर्ट के टारगेट्स तो इस ईयर पे हम कह सकते हैं कि हिस्टोरिक हाई दिखाई देते हैं और एक्सपोर्ट के नंबर्स का बढ़ना किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी जीडीपी ग्रोथ के लिए बहुत ही पॉजिटिव जेस्चर है। तो आज हम बात करेंगे एक्सपोर्ट्स के नंबर्स के हवाले से और हम साथ साथ बात करेंगे जीडीपी ग्रोथ के हवाले से। ऑब्वियसली 5.8 की प्रेडिक्शन होना और उसको अचीव करना इटसेल्फ एक गुड न्यूज़ है। तो जीडीपी ग्रोथ के टारगेट्स और नेक्स्ट ईयर में क्या फोरकास्ट होगी वो भी हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ काफ़ी सेक्टर्स हैं जिनके अंदर पोटेंशियल देखा जा रहा है, तो वो पोटेंशियल जो है वो काफ़ी हद तक हम बात करेंगे। साथ साथ जो पोटेंशियल स्पोर्ट्स के हवाले से बात हो रही है वो भी बहुत पॉजिटिव नोट पे दिखाई दे रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं तमाम चीज़ों पे। हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद शहजाद काजमी साहब, आप ट्रेड एंड फाइनेंस एक्सपर्ट भी हैं, इंटरनेशनल कंसल्टेंट भी हैं और ईल फॉर यू ग्रुप के चेयरमैन भी है। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद होंगे आपसे कुछ देर बाद शारिक वोहरा साहब, उनको भी खुशामदीद कहेंगे, आप फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं केसीसीआई के। और साथ साथ ओवर कॉल पे भी हमारे साथ मौजूद होंगे नवीद अख्तर ख्वाजा साहब, आप सीईओ हैं अलमुताल ग्रुप के, तो उनको भी खुशामदीद कहेंगे। थोड़ी देर बाद वो ज्वाइन करेंगे। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और सबसे पहले हम सैयद शहजाद काजमी साहब से जो है वो क्यों लेना चाहेंगे। सैयद शहजाद साहब, ओवरऑल देखा यह जाता है कि एक्सपोर्ट के नंबर्स नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहे थे,
لیکن ہوتا کیا ہے, چیزیں اچانک چینج ہو جاتی ہیں. اس ایئر کے فورکاسٹ اتنے پازیٹیو ہوتے ہیں اور جو ٹارگیٹس رکھے جاتے ہیں وہ میٹ بھی ہو جاتے ہیں. کتنا امپورٹنٹ ہے کسی ملک کے لیے ایسی فریجائل اکانومک کنڈیشن میں ٹارگیٹس کو میٹ کرنا؟ دیکھیں, سب سے پہلے جو ہماری اکنامی پالیسی ہے اس کے اوپر ہم اگر تھوڑا سی نظر ڈالیں تو ہم لیٹسٹ ایئر ہمارے پاس کیا فیگرز تھے. ہم ڈے بائی ایئرز اپنے ٹارگیٹ اچیو کرتے جا رہے ہیں الحمدللہ, اور بہت وقت سے پہلے اچیو کر رہے ہیں. لاسٹلی ہم دیکھیں 25.3 بلین کے اوپر ہمارے ایکسپورٹ کے ٹرن اوور تھے 21 کے اندر. اوکے, اور ابھی جو ہم اس کو مزید ٹارگیٹ ریٹ کے اوپر لے کے جائیں تو وی آر لوکنگ فار دا 1.5 بلین ڈالر, جو کہ جس کے اندر سب سے زیادہ جو اہم کردار ہے وہ ہماری آئی ٹی انڈسٹری کے لیے ہے. جو لاسٹ ٹائم پی ایم صاحب نے جو اناؤنس کیا آئی ٹی سیکٹر کے لیے اسپیشلی, آئی تھنک دیٹ گونا بی بوسٹ مور اکنامیکل پریزنٹیشن آف پاکستان ان جی ٹی پی. رائٹ. چلیں جی, شہزاد صاحب آپ سمجھتے ہیں یو آر ویری آپٹمسٹک کہ اوور آل جو دیکھا جا رہا ہے, جو ٹارگیٹس آ رہے ہیں وہ بہت فینومینل ہیں, اور آنے والے دنوں میں بھی جو ٹارگیٹس رکھے جائیں گے ان کو بھی میٹ کریں گے. تو شارق وورا صاحب نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے. سر ویلکم ٹو دا شو. اوور آل دیکھا ہی جاتا ہے سر, جی ڈی پی کی بات ہو رہی ہے, 5.6 5.8 فورکاسٹ کرنا, اس کو میٹ کرنا اٹ سیلف ایک گڈ نیوز ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو پی ایم ریلیف پیکج اناؤنس کیا گیا ہے پرسوں کے دن, یعنی کہ ہم نے ایک دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے نیشن سے ایڈریس کر کے ایک سرپرائز دے دیا, بہت ہی ایک اچھا انوائرمنٹ کریٹ ہو گیا. پیٹرولیم پرائسز, یہاں پہ پاور ٹیرف, سب چیزوں میں گڈ نیوز آ گئی. اس کے ساتھ ساتھ کل ایک انڈسٹریل پیکج بھی اناؤنس کیا گیا ہے جس کی وجہ سے سب ہی بہت آپٹمسٹک اور بہت خوش دکھائی دیتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ٹیکس کلیکشن یا ٹریڈ پالیسیز جو آ رہی ہیں ڈفرینٹ, کتنا امپورٹنٹ تھا ان کو پہلے ہی کر لیا جاتا, اور اب جب آ رہے ہیں تو کتنے بہتر نتائج ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا میں مبارکباد دیتا ہوں پورے ہمارے نیشن کو کہ انہوں نے پرائم منسٹر صاحب نے کل ایک بڑی زبردست انڈسٹریل پالیسی کا بھی اناؤنسمنٹ کیا. پرائم منسٹر صاحب نے ہم کو جو سب سے بڑا انسینٹیو جس کے لیے ہم بات کر رہے تھے, اور وہ یہ کہ وہی پیکج دیا جائے جو کہ انہوں نے کنسٹرکشن انڈسٹری کو دیا تھا کہ جی نو کوسچنز آسکڈ فار دوز ہو بلڈ اے نیو انڈسٹری. آپ نے ابھی اپنے پریامبل میں کہا کہ جی ہم کو حکومت کو یہ پہلے کر لینا چاہیے تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جو اکنامک ٹیم ہے اس نے شاید یہ سمجھا تھا کہ کچھ کنسالیڈیشن ہو جائے, اور اس کنسالیڈیشن کے بعد ایسے پیکیجز کا اناؤنس کیا جائے تاکہ انڈسٹریلائزیشن کا جو پیس ہے وہ تیز ہو جائے. آئی تھنک ان کی یہ پالیسی ٹھیک تھی. اب کل جب پرائم منسٹر صاحب نے یہ بتایا کہ ہم ایسے لوگوں کو جو پاکستان میں انڈسٹری لگائیں گے اور وہ ان کے ساتھ ہم ان کو ٹیکس میں بھی سہولت دیں گے, پلس ان کی جو انویسٹمنٹ کے بارے میں جو کویسچنز ہیں وہ ہم نہیں کریں گے. اس میں ایک تھوڑا سا چیلنج ضرور آئے گا تھرو آئی ایم ایف کہ وہ جو ایمنسٹی ملے گی انڈسٹریلسٹ کو, تو کیا کہیں پاکستان کے بارے میں آئی ایم ایف اور جو ٹرانسپیرنسی ہے پاکستان کے بارے میں ایلس ویئر ان دا ورلڈ کہیں وہ ڈیمیج نہ ہو. تو دس از ویری کریٹیکل, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بہت احتیاط سے گورنمنٹ کو ہینڈل کرنا چاہیے. ایز اے میٹر آف فیکٹ پالیسی از گریٹ, اس لیے کہ پاکستان میں اگر ایکسپورٹ ہونی ہے تو وہ انڈسٹریل سرپلس کے تھرو ہوگی. انڈسٹریل سرپلس تب ہوگا جب انڈسٹری لگے گی. رائٹ. چلیں جی ڈی پی گروتھ کے حوالے سے بات ہوئی ہے, اس کے ساتھ ساتھ ٹیکس کلیکشن میں بتاتے چلو 6000 بلین روپیز جو ہے وہ ہائیسٹ ان دا ہسٹری کلیکٹ کیے گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایکسپورٹ جو ہے وہ 38 بلین ڈالرز جو ہے وہ ہائیسٹ ان ہسٹری وہ دیکھی گئی ہے. اور اگر بات کی جائے فورن ریمیٹنسز کی تو وہ 31 بلین ڈالر ہائیسٹ ان ہسٹری دیکھا گیا ہے. اس کے ساتھ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کی گروتھ 7.5% لارج ان ہسٹری. اب ہم اوور آل دیکھا جائے تو یہ ہسٹورک میجرز ہیں سر. کتنا امپورٹنٹ تھا ہسٹورک میجرز کے ساتھ کام کرنا, کیونکہ جب آپ کبھی کبھار ایک انیشیٹو لے رہے ہوتے ہیں اور آپ تھوڑا سا ڈرتے بھی ہیں کہ یہ نہ ہو کہ یہ ایک انپاپولر ڈیسیجن میں لے لوں اور آنے والے دنوں میں اس کے کچھ ریپرکشنز آ جائیں. نتاشا اس میں ایک تو میں آپ کا تھوڑا سا کریکشن کر دوں, شاید اس دن پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہ فگر بولا تھا, آئی تھنک وہ تھوڑا سا سلپ آف ٹنگ تھا. 38 بلین ڈالر کا پاکستان نے ابھی ٹچ نہیں کیا. 38 بلین ڈالر کا جون کا ٹارگٹ ہے ایگزیکٹلی, لیکن اب تک جو ٹارگٹس میٹ کر رہے ہیں اس کی جو کیلکولیشن ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ 38 بلین ڈالرز ہو جانے ہیں. کیونکہ اگر آئی ٹی کی بات کی جائے تو 22 تو آئی ٹی کے اوور آل ٹیکسٹائل کے اوور آل جو ہے وہ نمبرز دکھائی دیتے ہیں.
जी हाँ, टेक्सटाइल के तकरीबन इंशाल्लाह 20 तो हो जाएंगे, 22 इज़ लिटिल बिट ऑप्टिमिस्टिक। ओके और अगर 20 हो जाता है तो जो हमारा इंडस्ट्री का एस्टिमेट है, इंशाल्लाह इफ एवरीथिंग गोज वेल, तो 30 to 32 बिलियन डॉलर का जो टारगेट है वो रियलिस्टिक है। 38 बिलियन डॉलर का टारगेट जो है इट इज़ टू ऑप्टिमिस्टिक। उसकी दो वजूहत है, मैं आपको बताऊं उसकी दो टू मच वजूहत है। ऑप्टिमिस्टिक ही सही, लेकिन हम ऑप्टिमिस्टिक हैं थोड़े से। नहीं, उसकी वजूहत ये है कि इस वक्त पूरी दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान नहीं, सबसे बड़ा जो चैलेंज है एक्सपोर्टर्स को वो फ्रेट लॉजिस्टिक्स का है। एग्जैक्टली। जो हमारे पास आज कार्गो तैयार है, लेकिन जो जहाज़ हैं वो पाकिस्तानी पोर्ट्स पे कॉल नहीं कर रहे। नॉट ओनली कि पाकिस्तान में कोई ख़राब सिचुएशन है, दुनिया में पूरी जो शिपिंग इंडस्ट्री है, जो लॉजिस्टिक्स हैं, वो उस डिस्टॉर्शन हुई है, उसमें डिसरप्शन हुई है, डिस्टर्ब हुआ है। प्लस जो यूक्रेन और रशिया का जो अब स्टैंड ऑफ हुआ हुआ है, जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ हुआ है, उसकी वजह से भी शिपिंग इंडस्ट्री जो है वो अपने आप को एडजस्ट कर रही है। तो अगर 32 बिलियन डॉलर कर लेते हैं तो ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का एक लैंडमार्क होगा, और डेफिनेटली इसमें हमारी जो हुकूमत है उसकी कंट्रीब्यूशन जो है वो बहुत बड़ी है। ऑफ कोर्स हमारी इंडस्ट्री की और हम लोगों की तो है ही, लेकिन गवर्नमेंट का भी इसमें उसको हमको क्रेडिट देना होगा। राइट, चलें जी, गुफ्तगू को जारी रखेंगे, एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, साथ रहिए। क्या आपको पता है पिछले 20 सालों में स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट का रिटर्न 18% सालाना रहा है, यानी कि बाकी ऑप्शंस जैसे कि बैंक, गोल्ड, रियल एस्टेट और डॉलर से काफ़ी बेहतर। अब आप KSB की K-Trade ऐप से घर बैठे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के लिए www.ksb.com पर जाएं और ओपन अकाउंट पर क्लिक करें। ऑनलाइन फॉर्म में डिटेल्स जैसे कि नाम, एड्रेस, ईमेल और KYC डॉक्यूमेंट्स जैसे कि NIC की कॉपी, प्रूफ ऑफ फंड्स और बैंक स्टेटमेंट अपलोड करें। अब बस K-Trade अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करें और स्टॉक मार्केट में पाकिस्तान की बेस्ट कंपनीज में बआसानी इन्वेस्ट करें। K-Trade, अब इन्वेस्टमेंट करे हर कोई। बैक नाज़रीन, गुफ्तगू जारी है। शहजाद साहब भी मौजूद है, शारिक वोहरा साहब भी मौजूद है। मैं शहजाद साहब से क्वेश्चन करना चाहूँगी। शहजाद साहब, कंस्ट्रक्शन के हवाले से बहुत ज़बरदस्त एक्टिविटी देखी गई। कोविड के बाद जितनी एक्टिविटीज़ कंस्ट्रक्शन में देखी गई, पूरे ही सेक्टर्स को संभाल लिया गया इसकी वजह से। 1500 रुपीज़ की जो एक इन्वेस्टमेंट थी कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर, 1500 बिलियन रुपीज़ की लगना, और कोविड के दिनों में इतनी सारी एम्प्लॉयमेंट जनरेट होना, कितना ज़बरदस्त डिसीजन था और इस इनिशिएटिव से कितना फ़ायदा होने वाला है? देखें, आपकी जो फ्यूचर प्रोजेक्शन है इन रियल एस्टेट इंडस्ट्री, वो जो लास्ट टाइम रिलीफ पैकेज दिया है वज़ीर आज़म साहब ने, वो एक नए तौर से एक रेवोल्यूशन आ रही है दोबारा। अभी ये एमनेस्टी जिस तरह वोरा साहब ने बात की कि अब इसको हम आगे देखते हैं कि इसको हम नेक्स्ट 5 ईयर प्रोजेक्शन के अंदर किस तरह लेके चलते हैं, तो आई एम गोना थिंक कि इसकी अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। अगेन जीडीपी के ऊपर ये टारगेट करेंगे, उसको बहुत बेहतर ग्रोथ में लेकर आएंगे, और स्पेशली जो इन्होंने अभी नेफ्डा को अथॉरिटी किया है, और नेफ्डा के बाद इनके सारी प्रोजेक्शंस बढ़ना शुरू हो गई हैं जी। नया पाकिस्तान को लेके जिन्होंने अथॉरिटी की है, प्रोजेक्ट्स स्टार्ट किए हैं, तो डेफिनेटली इसके ऊपर ये जो लो कॉस्ट हाउसेस स्कीम्स हैं गवर्नमेंट की, ये बिल्कुल इस सेक्टर को बिल्कुल टर्नओवर बहुत ज़बरदस्त इंशाल्लाह ब्रेक थ्रू के साथ आएगा। अच्छा, सेंट्रल बैंक के हवाले से कुछ ऑटोनॉमी के हवाले से भी बातचीत की गई, तो एज यू आर एक्स इंटरनेशनल बैंकर, तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि ऑटोनॉमी आप कैसे देखते हैं बैंक की, सेंट्रल बैंक की, और ख़ासकर उसके ऊपर काफ़ी तनकीद भी की गई, क्योंकि जाहिर सी बात है IMF में जब आप होते हैं तो ये कंडीशन जो है वो आपके ऊपर लागू होती है। कैसे यूटिलाइज करेंगे हम चीज़ों को? व्हाट एग्जैक्टली वी आर इन सिचुएशन राइट नाउ, हम डेफिनेटली FATF के अंदर भी एक पोजीशन के अंदर, एक ग्रे लिस्ट के अंदर खड़े हैं, ठीक है।
प्लस सेंट्रल बैंक आप देखें कि आपके जितने भी लोकल्स बैंक्स हैं वो सेंट्रल बैंक के अंदर काम कर रहे हैं. सेंट्रल बैंक ऑलरेडी आपके पास जो टारगेटेड्स हैं वो IMF के पास से हैं, आपके पास एशियन डेवलपमेंट बैंक के पास से हैं. तो आपका जो सेंट्रल बैंक है डेफिनेटली अभी जो रिलीफ पैकेज उन्होंने आवाम को देना शुरू किया है, ठीक है, वो एक मेरे ख्याल से एक आम आदमी के लिए बड़ी अच्छी चीज़ है. लेकिन उसका इतलाक अगर मैं कहूँगा दोबारा से कि ट्रेड फाइनेंस के अंदर ये सेंट्रल बैंक हमारी जितने भी कॉर्पोरेट सेक्टर तकरीब का और इस रंगारंग जश्न का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है और ये पूरा जो मार्च का महीना है उसमें ये चलेगा और इसमें लाहौर के शहरियों के लिए रंगारंग तकरीबात हैं और बहुत कुछ है. इसमें लाहौर की जो मेन रोड्स हैं उनको हम सजा भी रहे हैं और अभी हमारे जहाँ खड़े हैं जिलानी पार्क में, इसके पीछे हमारा आर्ट्स एंड क्राफ्ट फेस्टिवल है जहाँ पे लाहौर ने पूरे पाकिस्तान की सकाफत की मेज़बानी की है. और मेरी तमाम लाहौर के शहरियों से दरख्वास्त है कि वो इस जश्न में शिरकत करें और खुशियाँ मनाएं. और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला लाहौर को और पाकिस्तान को इसी तरह खुशियों और अमन का गहवारा रखे. मेरी दरख्वास्त पे बहुत सारे लोग इस जश्न को विज़िट कर रहे हैं, इधर आए हुए हैं. मेरे साथ जनाब कासिम अली शाह साहब भी खड़े हैं, किसी तरफ के मोहताज नहीं है. हमारे वाइस चेयरमैन साहब बहुत सारे हमारे दोस्त हैं, वो लोग खड़े हैं. मेरी दरख्वास्त शाह साहब आप भी जरा अपने तासुरात मीडिया के साथ शेयर करें. सर आगे थोड़ा सा भाई माइक थोड़ा सा सेंटर में आ जाए सर, थोड़ा सा ठीक है जी सर. तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं. उन्होंने कहा कि कल्चर डे में सब शिरकत करें. हमारा मुल्क हम चाहते हैं कि दिन रात तरक्की करे और आगे बढ़े. इसके अलावा उन्होंने कहा कि कासिम अली शाह साहब भी मौजूद हैं. इनका आना खुशाइंद बात है. कल्चर डे में सब लोगों को अपनी शिरकत यकीनी बनानी चाहिए ताकि हम अपने मुल्क के कल्चर को प्रमोट कर सकें, अपने सूबे के कल्चर को प्रमोट कर सकें. पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही. क्या आपको पता है पिछले 20 सालों में स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट का रिटर्न 18% सालाना रहा है, यानी कि बाकी ऑप्शंस जैसे कि बैंक, गोल्ड, रियल एस्टेट और डॉलर से काफ़ी बेहतर. अब आप KSB की K-Trade ऐप से घर बैठे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं. अकाउंट ओपन करने के लिए www.ksb.com पर जाएं और ओपन अकाउंट पर क्लिक करें. ऑनलाइन फॉर्म में डिटेल्स जैसे कि नाम, एड्रेस, ईमेल और KYC डॉक्यूमेंट्स जैसे कि NIC की कॉपी, प्रूफ ऑफ फंड्स और बैंक स्टेटमेंट अपलोड करें. अब बस K-Trade अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करें और स्टॉक मार्केट में पाकिस्तान की बेस्ट कंपनीज में बआसानी इन्वेस्ट करें. K-Trade, अब इन्वेस्टमेंट करे हर कोई. मार्च हो रहा है, लॉन्ग मार्च हो रहा है, ये हो रहा है, बयानात जा रहे हैं, तहरीक अदम एतमाद आ रही है. बट प्राइम मिनिस्टर साहब वाज सो अफर्म, सो साउंड एंड सो बोल्ड एंड ब्रेव कि उन्होंने ऐसे मुश्किल हालात में भी एक ज़बरदस्त पैकेज का अनाउंसमेंट किया. तो ये पैकेज जो बड़ा टर्निंग पॉइंट था. उन्होंने कहा ना कि 10 रुपए बढ़ाने की बात कर रहे हैं, मैं 10 रुपए कम करता हूँ. ये एक सरप्राइज था. बिल्कुल. तो ये मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब का जो विजन है कि हालात कुछ भी हों तो गरीब लोगों के लिए, अंडर प्रिविलेज्ड के लिए वो मुसलसल इक़दामात करते हैं. और इसमें हमारी ना सिर्फ PHA की टीम इसमें पार्टिसिपेट कर रही है, बल्कि हमारी ज़राई इंतज़ामिया, हमारी पुलिस, सब लोगों ने इसमें वज़ीर आला की हिदायत के मुताबिक इसमें इन्होंने सपोर्ट भी किया है. PFA की टीम भी सपोर्ट कर रही है और इंशाल्लाह शहरियों को हम बेहतरीन सहूलियात देंगे और ज़बरदस्त खाना खिलाएँगे और बेहतरीन तफरीह देंगे. खावर साहब ये बता दीजिएगा, इसी सवाल को मैं ऑन करूँगा कि अभी वज़ीर आला साहब यहाँ पर विज़िट करके गए हैं. यहाँ पर आप स्टॉल पर जो पानी मौजूद है, जो बॉटल्स मौजूद हैं, वो इंतहाई जो है अच्छी क्वालिटी की दिखाई नहीं दे रही और पूरा भरपूर तरीके से यहाँ पर आप देख भी सकते हैं. अभी अंदर जाके आप देख सकते हैं DG साहब भी 2 बार विज़िट कर चुके हैं. तो इस किस्म की लापरवाही के इस मौके पर जहाँ पर एक बड़ी तादाद यहाँ पर आती है और आकर जो ओवर चार्जिंग की भी जो शिकायत देखने में आ रही है, इस हवाले से यानी फूड अथॉरिटी
देखिए लिस्ट नहीं है पानी जो जहाँ पे दिया जा रहा है, और आप लाइसेंस भी दर्ज करवा लीजिएगा काइंडली। अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि पाकिस्तान जो है, आपको पता है कि बहुत अरसा हमारे बहुत सारे इस मुल्क के मसाइल रहे, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से। उसके बाद कोरोना ने हमारे मुल्क को अपनी लपेट में ले लिया। बहुत अरसे के बाद इस शहर की खुशियाँ, रोशनियाँ, जश्न वापस लौटे हैं। अभी आप सब लोगों ने PSL एंजॉय किया है, अब आपके लिए जश्न बहारां दिया जा रहा है। इस वक्त जश्न का इफ्तिताह हो रहा है, तो थोड़ा हौसला करें। इंशाल्लाह हर चीज़ का ख्याल रखेंगे। आपका फ़ीडबैक हमारे लिए बड़ा अहम है। जहाँ जहाँ पे जो बेहतरी ला सके वो भी लाएंगे, लेकिन मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इन खुशियों में शरीक हों, और शहरियों को भी कहें कि वो इधर आएँ, अपनी फैमिलीज़ को लेके आएँ और इस बेहतरीन तफरीह से महसूस हों। अच्छा एहसान साहब, बिलावल आ रहे हैं सिंध से काफ़ी, क्योंकि सिंध की आवाम होगी, इस मेले में उन्हें दावत दी जाएगी, आएँ खाएँ बिल्कुल। इस मेले के दरवाजे, मैंने आपको बताया कि इस मेले के ज़रिए, आर्ट्स एंड क्राफ्ट फेस्टिवल के ज़रिए लाहौर शहर जो है वो पूरे पाकिस्तान की सकाफ़त का मेज़बान बन रहा है। तो बिलावल साहब अगर सिंध के एम्बेसडर बन के आना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम, उनको इस जश्न बहारां में खुशामदीद करेंगे। बल्कि अगर वो खुद आना चाहें तो मैं खुद इधर आकर उनका इस्तकबाल करूँगा। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारी इंतजामिया और वज़ीर आला की टीम सपोर्ट कर रही है, शहरियों को फैसिलिटेट कर रहे हैं। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। और कंजम्पशन की वजह से बढ़ी है। हमारी GDP को बढ़ना एक्चुअली चाहिए थ्रू इंक्रीज इन एक्सपोर्ट्स, और दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान कि 25 से इंशाल्लाह अगर 32 भी हो जाता है तो 3 साल में या 2 साल में $7 बिलियन जब एक्सपोर्ट बढ़ेगी तो एक्सपोर्ट का जो रेशो है इन GDP वो बढ़ेगा, और वो रियल GDP होगा। अभी तो आज जो रेटिंग एजेंसी फिच ने 4.5% कहा है, और वो 5.6 था, आज उसने उसको 4.5 कहा है। लेकिन देखिए, उससे पहले वर्ल्ड बैंक और IMF खुद प्रेडिक्ट कर चुके हैं। जी सॉरी, बेसिकली ये जो GDP के नंबर्स होते हैं ना, इसमें 1% का नीच होता रहता है, ये कोई बड़ी बात नहीं। Circumstances कि आप डेली बेसिस पे क्या जो है और वो फिर afford कर उसमें रहे हैं। जो पॉलिटिकल सिचुएशन भी होती है। देखें, आज जो 4.5% फिच ने री रेट किया है पाकिस्तान की GDP को, तो उसकी वजह यह है कि दुनिया में चेंजेस आ गए। वो ऑयल विच वाज अराउंड $85 to $90, आज उसने $113 टच किया, राइट। तो डेफिनेटली जब आपका फ्यूल प्राइस इतना बढ़ जाएगा, गैस प्राइस इतना बढ़ जाएगी, कमोडिटी प्राइसेस इतनी बढ़ जाएंगी, तो आपके करंट अकाउंट पर बहुत प्रेशर आएगा। बिल्कुल। जब प्रेशर आएगा तो डेफिनेटली आपके GDP के नंबर्स जो हैं वो थोड़े डाउन होंगे। हम सब पाकिस्तानी हैं और हम में से कोई भी सिंधी, बलोची, बंगाली, पठान या पंजाबी नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ अपने पाकिस्तानी होने पर फख्र होना चाहिए।
these industries are as well as, but میں پھر آپ کو کہوں گا کہ جو آپ کی آئی ٹی انڈسٹریز ہے, سروسز انڈسٹریز ہے, دیٹ گونا بوسٹ یور جی ڈی پی. رائٹ, آپ نے ذکر کیا سرجیکل کے حوالے سے, آپ نے آئی ٹی کا ذکر کیا کہ ٹیک اوور کرنا شروع کیا. آلدو اٹ از دا اسٹارٹ, جسٹ ہم ٹیک اوور کی بات تو نہیں کرتے کیونکہ انڈیا ہیز ہیوج پوٹینشیل, اور وہاں پہ آبویسلی کام کرنے کا جو ایک فوکس ہے آئی ٹی کے اوپر, وہ بہت سالوں پہلے, ڈیکیڈ سے پہلے جو ہے وہ اسٹارٹ کر دیا گیا تھا. ہم تھوڑا سا لیٹ آئے ہیں کووڈ کی وجہ سے, لیکن جو ہماری اسپیڈ دکھائی دے رہی ہے شہزاد صاحب, وہ کتنی زیادہ پازیٹیو دکھائی دے رہی ہے. ٹیک اوور سے میں آپ کو ایک کلیئر کرتا ہوں, ٹیک اوور سے مراد یہ نہیں کہ آپ مارکیٹ کے اندر آپ ہولڈ دی مارکیٹ, یو آر ناٹ گونا ہولڈ دا مارکیٹ, لیکن آپ مارکیٹ میں آئیں گے, آپ کمپٹیشنز میں آئیں گے, تو ڈیفینیٹلی آپ کی ایک جو ایگزسٹنس ہے مارکیٹ کے اندر وہ دیکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کی سرجیکل ہے, ٹھیک ہے, وی آر ویری گڈ, ہم بڑا زبردست, ہمارے پاس سپلائیز لائنز ہیں, ہماری بڑی زبردست ایکسپورٹس ہیں. کچھ چیزوں کو مطلب میں خود دیکھتا ہوں, تو ایکسپورٹس کے اندر وی آر ڈوئنگ ویری ویل الحمدللہ. وچ سیکٹر یو تھنک کہ یہاں پر کام زیادہ ہو رہا ہے, پوٹینشیل زیادہ نظر آ رہا ہے, اور آنے والے دنوں میں جو اس کی گروتھ ہے وہ ملٹی پلائی ہو سکتی ہے؟ نمبر 1 کنسٹرکشنز, آپ کی جو ریئل اسٹیٹ ہے. اچھا, اوکے. اور دوسرا, اگر ہم گوادر کو جتنی جلدی اسٹارٹ کر سکے, رائٹ, تو گوادر ہمارے لیے ایک بہت گیم چینجر پلیٹ فارم ہے پاکستان کے لیے. دیکھیں, آپ کے وہاں پہ 100 شپس آنے, چائنا بیسیکلی کیا ہے, آپ نے سی پیک اسٹارٹ کیا ہے کہ آپ کے وہ 100 شپس جو ہیں وہ ادھر آ کے انہوں نے لگنا ہے ڈاک پہ, ان کو آپ نے آئل کہاں سے دینا ہے, آپ کے پاس آئل سٹی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, تو پھر ابھی آپ کے کراچی پورٹ کے اوپر آپ 20 جہاز لگاتے ہیں, پورٹ قاسم کے اوپر آپ 8 جہاز لگاتے ہیں, تو آپ کی جب کی آپ کی کیپیسٹی ملٹی پلائی ہوگی تو ڈیفینیٹلی آپ کی ٹریڈ بڑھے گی. اور اسپیشلی بینکنگ سیکٹر کے اندر جب آپ آ جائیں, تو بینکنگ سیکٹرز میں میں پھر ایک ریکویسٹ کروں گا کہ سینٹرل بینک سے کہ آپ کا جو ٹریڈ فائننس ڈپارٹمنٹ ہے, آپ کے جتنے بھی مینوفیکچرز ہیں, ایکسپورٹرز ہیں, ایون کچھ امپورٹرز بھی ہیں, آپ ان کے لیے اپنی پالیسی کو تھوڑا سا بہتر کریں. رائٹ. چلیں جی, ہمارے ساتھ اوور کال نوید اختر خواجہ صاحب موجود ہیں, ان کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. آپ سی ای او ہیں المطال گروپ کے. السلام علیکم, ویلکم ٹو دا شو نوید صاحب. جی تھینک یو ویری مچ. وعلیکم السلام. نوید صاحب, ہم بہت سارے سیکٹرز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو اسپورٹس کے حوالے سے ضروری ہے یہاں پر بات کرنا, کیونکہ اسپورٹس اٹ سیلف ایک ہمارا, جب کرکٹ یا پی ایس ایل جب ہو رہا ہوتا ہے تو ایک ایک پوری قوم جو ہے وہ ایک ہو جاتی ہے, اور اسپورٹس کے لیے ہمارے دل میں ایک اپنی ہی جگہ موجود ہے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ, اسپورٹس کے ایکسپورٹس کے حوالے سے بات کی جائے, پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ جی, اسپورٹس کے ایکسپورٹ کے حوالے سے پاکستان کی پوزیشن بہتر ہے, اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ سیالکوٹ کا نام اس پہ سر فہرست ہے کہ سیالکوٹ سے اسپورٹس کے حوالے سے بہت ساری چیزیں پوری دنیا میں ادھر سے جا رہی ہیں. تو پاکستان کی پوزیشن اس پہ ٹھیک ہے, اور اس میں ہمیں کچھ مزید اگر ہم انوویشن کے ساتھ کام کریں تو اس کے اندر پروفیٹیبلٹی بھی آپ کی کافی زیادہ اس کے اندر انکریز ہو سکتی ہے. جیسے کہ رگبی کی میں ایک ایگزامپل آپ کو دوں گا کہ رگبی ایک ٹریڈیشنل بال ہے جو اوول شیپ میں ہوتا ہے, اس کو ہم نے کنورٹ کیا, تھوڑی سی اس کو شیپ اس کی چینج کی تاکہ وہ لاک ڈاؤن کے دوران آئسولیشن میں بھی جو پلیئرز ہیں اس کو پریکٹس کر سکیں. تو وہ ہم نے کافی سارا ایکسپورٹ کیا ہے ڈیورنگ لاک ڈاؤن بھی. تو اسپورٹس کا جو فیوچر ہے وہ برائٹ ہے, جیسے آپ نے پی ایس ایل کی ایگزامپل دی ہے, تو اسی طرح جو دوسرے جو دنیا کے سیگمنٹس ہیں جتنے بھی ہیں, فیفا ورلڈ کپ ہے, اور فیفا ورلڈ کپ میں فٹ بال جو آپ کا ہے 5-6 سال سے سیالکوٹ کا پاکستان کا ہی بنا ہوا جو فٹ بال ہے وہ استعمال ہو رہا ہے. جی رائٹ. چلیں جی نوید صاحب, پاکستان کی تو یہ خوش نصیبی ہے کہ ورلڈ کپس میں بھی فٹ بال یا بات کی جائے اسپورٹس کی گڈس کی تو وہاں ورلڈ لیول پہ استعمال ہو رہا ہے. اٹ مینس کہ پاکستان کا جو سامان ہے یا اسپورٹ گڈز ہے وہ کوالٹی کے حوالے سے بہت بہترین ہے. جی کوالٹی ہے تو پورے ورلڈ میں استعمال ہو رہا ہے, ادروائز تو آپ سیل نہیں کر سکتے. اگر آپ کوالٹی ہے, آپ کا ریٹ کمپیٹیٹیو ہے, پروڈکٹ آپ کی اچھی ہے, تو وہ ضرور ڈیفینیٹلی اس کی سیل ڈیمانڈ جو ہے وہ آپ کی انکریز ہوگی. کتنی پروجیکشن رکھی جاتی ہے سر, کتنا اسپورٹس کی جو ایکسپورٹس ہے اس میں کتنا پروجیکشن پر ایئر رکھی جاتی ہے, اور کتنے انسینٹیوز دیے جاتے ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ پر ایئر اس میں جو پروجیکشن ہے تقریباً 20 سے 25% کی پروجیکشن ہم رکھتے ہیں جی, اور یہ ہم ٹارگٹ اپنا گین بھی کرتے ہیں. تو
کیونکہ ڈے بائی ڈے اس کی ڈیمانڈ میں اضافہ ہو رہا ہے جی، انوویشن کی وجہ سے جی. رائٹ، انوویشن بہت زیادہ دکھائی دے رہی ہے. شارق وہرا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو نوید صاحب میں ان کو بھی گفتگو میں شامل کروں گی اور ان سے بھی پوچھوں گی. نوید صاحب، شارق صاحب، اوور آل جو اسپورٹس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، ہم ڈفرینٹ سیکٹرز میں بات کرتے ہیں، ڈفرینٹ سیکٹر کی چیزوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن اب بات ہو رہی ہے اسپورٹس کی. آپ سمجھتے ہیں پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ جیسے کہ نوید صاحب نے کہا کہ فیفا ورلڈ کپ میں بھی پاکستان سے فٹ بال جا رہا ہے اور یہاں پہ جو کوالٹی ہے وہ بہت بہترین ہے. پاکستان کی پہچان ہے اسپورٹس گڈس، اور سیالکوٹ جو ہے وہ پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان ہے. اور اسپورٹس گڈس کی جو انڈسٹری سیالکوٹ میں ہے وہ نو ڈاؤٹ وہ بہت بڑی ہے. بٹ میں آپ کو یہ اس کا ایک کریکشن کر دوں کہ چائنا ہم سے بہت بڑا ہے اسپورٹس گڈس کی ایکسپورٹس میں. جی، پاکستان میں سیالکوٹ از ون سٹی کہ جس نے خود اپنے طور پر اپنی کوششوں سے، اپنے ایفرٹس سے اپنی انڈسٹری کو ماڈرنائز کیا، اپنے ایفرٹ سے، اور اپنی ہی مارکیٹنگ ایفرٹ سے پوری دنیا میں پاکستان کو متعارف کرایا ہے اسپورٹس گڈس میں. رائٹ. یس، اینڈ کرکٹ، فٹ بال، رگبی، ہاکی، اس کے علاوہ جو اسپورٹس ویئرز ہیں، اب جو سیالکوٹ کی ایک نئی پہچان بن رہی ہے، وہ گریٹ نیوز از کہ وہ جو اسپورٹس ویئرز ہیں، اور خاص کر اس کووڈ کے بعد لوگوں نے ٹی شرٹس اور پجاماز اور اس کی جو کنزمپشن بڑھی ہے، اس میں بھی سیالکوٹ جو ہے وہ ایک بہت لیڈ لے رہا ہے. رائٹ. اور امید یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اسپورٹس گڈ میں اور ترقی کرے گا. بٹ پاکستان کے جو نمبرز ہیں، مجھے ایگزیکٹ نمبرز تو نہیں پتا، لیکن وہ کوئی بہت سگنیفیکنٹ نہیں ہے. جی، نمبر تو چلے نوید صاحب سے پوچھتے ہیں. نوید صاحب، آپ گفتگو کو سن رہے ہیں، اسپورٹس ویئرز کی بات کر رہے ہیں شارق صاحب، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اسپورٹس ویئر جو ہے وہ اپنا نام پیدا کر رہا ہے، سیالکوٹ اب جو ہے وہ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. کیا سمجھ رہے ہیں سر، کیا کیا چیزیں ہیں، کیا کیا اسپیشلٹیز ہیں؟ شارق صاحب کی ایویلیوشن بڑی ٹو دا پوائنٹ ہے، ان کی بات میں بہت وزن ہے. اور ہمیں ایشو بھی یہ ہے کہ ہم لوگوں نے جتنی بھی ایفرٹس کی ہیں ساری انڈیویجول ایفرٹس ہیں، اس میں گورنمنٹ کی سپورٹ نہیں ہے، نہ کوئی ٹریننگ سیکٹر میں، نہ اس میں مشینری امپورٹ میں. تو انڈیویجول ایفرٹ سے ہی یہ ہم نے ساری ترقی کی. اب جیسے وہ سر ایسا ہو نہیں سکتا، ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ بھی فارمر کرکٹر ہی ہیں، تو ضرور توجہ تو ہوگی، تھوڑا لیٹ ہو گئے بٹ ہوگی. انشاءاللہ باقی دنوں میں شاید ہو جائے، ابھی تک تو آپ کے سامنے ہے رزلٹ ان کا. اچھا، اب میں اسپورٹس ویئر کی بات کر رہا تھا کہ اگر آپ 20 سے 25 سال پیچھے چلے جائیں تو سیالکوٹ سے صرف اسپورٹس گڈ اکوپمنٹ ہی بنتے تھے، اسپورٹس ویئر نہیں تھے. اب 20 سے 30 سالوں کے دوران اسپورٹس ویئر بھی بہت ساری جو ہے اس کے اندر ورائٹی جا رہی ہے جی. اور بلکہ ہم پولی ایسٹر فائبر جو ہے، پولی ایسٹر فائبر بھی ہم سیالکوٹ میں خود ڈیولپ کر کے اس کو آگے فیبرک میں کنورٹ کر کے آگے اسپورٹس ویئر جو ہے وہ بنا کے بھجوا رہے ہیں. تو شارق صاحب کی ایویلیوشن بالکل ٹھیک ہے، میں ان سے ایگری کرتا ہوں. جی جی، شارق صاحب سے ہم بھی ایگری کر رہے ہیں. سر یہ بھی بتائیے کہ رگبی کی آپ نے کہا کہ بال کی شیپ بھی چینج کی اور اس طریقے کی انوویشن بھی آ رہی ہے، تو پوری دنیا میں اور کون کون سے گیمز ہیں جس میں آپ لوگوں کی جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں نا ایکسپرٹیز دیکھی جا رہی ہیں؟ پلیز وہ بھی جو ہے وہ ہمیں بتائیے. جی دیکھیں، سب سے پہلے تو جو بال ہے، بال کے اندر جیسے ابھی ساکر بال ہے، اس میں پہلے ایک ٹریڈیشنل بال تھا، اس کو ہم نے کنورٹ کیا ہے تھرمل بال میں. وہ سیم لیس بال ہے، اس کے اندر سٹیچز نہیں ہوتے جی، وہ گلو کے ساتھ ہم اس کو جوڑتے ہیں. تو اس میں موئسچر نہیں گین کرتا، اس کا ویٹ انکریز نہیں ہوتا. ایک تو یہ اس کے اندر ایک انوویشن ہم نے خود اپنی ایفرٹ سے ڈیولپ کی ہے، اور یہ انوویشن باقی کنٹریز کے پاس انہوں نے ہمیں فالو کیا، ہم نے ان کو بتایا کہ یہ کیسے یہ بنتا ہے. اس طرح رگبی کی جیسے میں نے آپ کو ایگزامپل ایک دی ہے کہ رگبی کا جو گیند ہے اوول شیپ میں ہے، ہم نے اس کو ایک طرف سے اس کو فلیٹ کیا ہے تاکہ آپ اس کو ہٹ کریں کسی آبجیکٹ کے اوپر، وہ گیند ریٹرن ہوگا آپ کی طرف. تو یہ انوویشن سیالکوٹ کی ہے جی. یہ پورے ورلڈ میں سب سے پہلے ہم نے اس کو انٹروڈیوس کرایا. اب بہت سارے کنٹریز، گلبرٹ ہے یا سویڈن ہے، باقی یا انڈیا ہے، وہ بھی ہمیں اس گیند کو وہ فالو کر رہا ہے، اس کی شیپ کو جی. وہ ریباؤنڈر بال اس کا نام ہے. رائٹ. چلیں جی، تھینک یو سو مچ نوید اختر خواجہ صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. کافی ڈیٹیل انالیسز اور آبویسلی اسپورٹ سیکٹر کے اوپر بات کرنا، کافی عرصے بعد اس سیکٹر کے اوپر بات کی گئی ہے اور اسپورٹ سیکٹر کو نگلیکٹ نہیں کیا جا سکتا. ہاں ہم کہہ سکتے ہیں
कि सारे सेक्टर्स पे तवज्जो ज़्यादा दी जाती है, स्पोर्ट्स को ये कहा जाता है कि खेल कूद से ताल्लुक़ है, तो हम अपने गेस्ट से पूछते हैं कि ऑब्वियसली ऐसा ही है, ये निगलेक्ट किया गया या फिर ये खुद से जो है वो ये फील कर रहे हैं? तो शहजाद साहब, आप क्या समझते हैं कि ये इसे निगलेक्ट किया गया या ये जस्ट उनकी एक फीलिंग है कि ऐसा नहीं है? निगलेक्शन नहीं है बेसिकली। देखें सियालकोट की जो मार्केट है एक्सपोर्ट की, नवीद साहब आई थिंक उन्होंने बिल्कुल सही फरमाया कि वहाँ पे पर्सनल एफर्ट है लोगों की। उन्होंने जितना भी मार्केट किया अपनी प्रोडक्ट्स को, उन्होंने अपने एफर्ट्स के साथ वो मार्केट में लेके गए, अपनी इंट्रोडक्शंस कराई गुड्स को जी। निगलेक्शंस बेसिकली यू कैन से कि निगलेक्शन किसी ने आपको फोकस नहीं किया वहाँ जी, पे, जी। सो आई डोंट थिंक सो कि इट्स अ निगलेक्शन। राइट, निगलेक्शन नहीं है। चलें, सेक्टर के हवाले से बात हो रही है तो मैं मज़ीद जो है वो बैंकिंग सेक्टर के हवाले से बात करना चाहूँगी। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे बैंकिंग सेक्टर की बात की जाती है कि पाकिस्तान में जो बैंकिंग का निज़ाम है वो बहुत ज़्यादा हायर साइट पे दिखाई देता है अगर दूसरे कंट्रीज से कंपेयर किया जाए, या फिर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को कम्पीट करता है। आप समझते हैं अभी जितना हम देख रहे हैं चीज़ों को, या फिर अगर जितने लोन्स दिए जा रहे हैं या जिसके ऊपर बातचीत की जा रही है, तो कंपटीशन सही दिखाई दे रहा है बैंकिंग सेक्टर का पाकिस्तान में? देखिए, पाकिस्तान की अगर हम लोकल सेक्टर्स में बात करें, पाकिस्तान में तो ठीक है, जिस तरह लोकली आपने जिस तरह भी मैंने आपको कहा कि स्टेट बैंक के अंडर में सारे बैंक्स हैं जी, उस तरह आप उसको लेके चल रहे हैं किसी भी सिनेरियो के अंदर, किसी भी डायरेक्शंस में, जो भी SROs आ रहे हैं, जो भी पॉलिसीज़ आ रही हैं, दैट्स आर फाइन ऑल्सो। लेकिन मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर या इंटरनेशनल बैंकिंग के अंदर हमें जो बेसिकली पाकिस्तानी बैंक्स को दिखाया जाता है कि पाकिस्तानी बैंकिंग बहुत ज़बरदस्त जा रही है। बेसिकली प्रॉफिट देखें आप, अभी डिफरेंट बैंक्स के रिजल्ट्स देखें, प्रॉफिट इज नॉट अ 100% बैंकिंग। प्रॉफिट्स देखे गए हैं। देखिए, प्रॉफिट इज नॉट बैंकिंग। मैं बैंकिंग सेक्टर्स की बात कर रहा हूँ कि मैं एक एक्सपोर्टर हूँ या मैं एक इंपोर्टर हूँ, ठीक है। मेरे लिए बैंक मुझे किस तरह अकोमोडेट करता है कि मैं अपने इंटरनेशनल सप्लायर के साथ एक रिलेशनशिप दैट्स माय बिल्ड कर रहा हूँ। पॉइंट कि अकोमोडेशन के हवाले से ही बात की जाए। जैसे पूरी Exactly. दुनिया में होता है कि डिफरेंट, आप वेस्ट में जाते हैं, आपको Exactly, हाउसिंग जी। फाइनेंस चाहिए, आपको जॉब आप कर रहे हैं तो आपको विदाउट कोलेटरल आपको लोन मिल जाता है और आप उसे बहुत अच्छे तरीके से पे करते हैं। एग्जैक्टली। That's देखिए, my point. हमारे यहाँ इजी एक्सेस नहीं है आवाम के पास, ठीक है। आपने इंटरनेशनल बैंकिंग की बात की, मुझे नहीं पता अगर मैंने आज कोई नई कंपनी स्टार्ट की है, ठीक है, मैं और बैंक के पास जाता हूँ, मैं एक लेटर ऑफ क्रेडिट की फैसिलिटी लेने के लिए, जी। तो बैंक तो मुझसे 3 साल का हिसाब मांगता है। ऑलराइट, अब मैं अगर एक बिगनर हूँ या कोई नई कंपनी स्टार्ट कर रहा है, चलें एक पुरानी कंपनी भी है, वो आपके इंटरनेशनल बैंकिंग स्टैंडर्ड्स को नहीं मीट करता ट्रेड के लिए, प्रॉफिट होना इज समथिंग एल्स, ठीक है। लेकिन आप अपने कस्टमर्स को कितना आप अकोमोडेट कर रहे हैं ताकि वो इंटरनेशनल मार्केट में जाए Right. और बाहर से पैसा आपके मुल्क में लेकर यस, आए। पॉइंट टेकन। वोरा साहब, जो शहजाद साहब समझाना चाह रहे हैं, मैं भी आपसे यही एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप भी हमें यही जो है वो आगाही दें कि कोई भी बैंक, खासकर ये गरीब मुल्क में, जैसे कि यहाँ पे ज़रूरत भी है हाउसिंग फाइनेंस की या यूथ लोन्स की, या फार्मर जो है वो उनको भी लोन चाहिए, कितना इम्पोर्टेंट है सपोर्ट करना, ना कि वो अपने सिर्फ 100% प्रॉफिट्स ही बनाते रहें। एग्जैक्टली। दो चीज़ें हैं जिसको आपने पॉइंट आउट किया। एक तो ये है कि बैंकिंग सर्विसेज का स्टैंडर्ड, जी, और दूसरा जो बैंक इकोनॉमी में थ्रू लोन्स क्या पार्टिसिपेट कर पार्ट प्ले करता है। तो एज फार एज बैंकिंग स्टैंडर्ड्स आर कंसर्न, आई थिंक हमारे बैंक्स आर फेयरली गुड और सर्विसेज उनकी अच्छी हैं। और दूसरा पहलू ये कि बैंक्स हमारी इकोनॉमी को सपोर्ट कर रहे हैं, तो उसमें मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बैंक्स के बारे में हमेशा नेगेटिव है। क्योंकि पाकिस्तान के जो 5 बड़े बैंक्स हैं वो प्राइवेटाइज्ड बैंक्स हैं, उनका कार्टेल है। और अभी खुद आपने कहा कि एक एक बैंक 60 बिलियन, 40 बिलियन, 30 बिलियन रुपीस कमा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि वो बैंक्स जो हैं उन्होंने कार्टेल किया हुआ है। They are just money making device and they are just making money. They are rent seekers. वो इनफैक्ट लोगों से पैसा उनकी जेबें काट रहे हैं। और इकोनॉमी में जो हमारे यहाँ बैंकिंग का कंट्रीब्यूशन है वो तो नेगेटिव है। हमारे यहाँ जो इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुई पाकिस्तान में पिछले 25 साल में, तो वो इसलिए नहीं हुई कि हमारे यहाँ बैंक्स जो हैं वो प्राइवेट हाथों में चले गए। उन्होंने अपने लिए तो खूब प्रॉफिट कमाया, लेकिन उन्होंने पाकिस्तानी इकोनॉमी में उस पैसे को इन्वेस्ट नहीं किया। उसकी वजह ये है, निताशा, वो लास्ट प्रोग्राम में आपने ही बताया था
کہ اگر بینک اپنا سارا پیسہ سیکیورڈ ہینڈز میں دے دیں, گورنمنٹ کو دے دیں گے, تو اس میں تو ان کو بے تحاشا نفع ملتا ہے. جس ملک میں کمرشل بینک سے گورنمنٹ بورو کر رہی ہو, وہ بینکس ایک عام آدمی کو, ابھی میرے بھائی نے کہا, شہزاد صاحب نے, کہ جی وہ نیا آدمی جاتا ہے تو وہ اس کو کہتے ہیں کہ جی وی ڈونٹ ہیو اینی تھنگ فار یو, اس لیے کہ آپ کولیٹرل ہونا چاہیے, نہیں تو 3 مہینے کا 3 سال کا ایٹ لیسٹ. ابھی ایک اسٹوڈنٹ اگر پڑھ کر نکلا ہے اینڈ ہی وانٹس ٹو بیکم این انٹرپرینور, اور وہ اپنا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتا ہے, تو اس کے پاس تو ایسٹ ہے ہی نہیں. وہ کام کرے گا, پروفٹ کرے گا تو ایسٹ بنائے گا. لیکن بینک ہمارے ہیں جو ہیں وہ 100% مارٹگیج کولیٹرل کے بغیر کسی کو ایک موٹر سائیکل کا لون بھی نہیں دیتے. شارق صاحب, جب کوئی امیگریٹ ہو کر بھی جاتا ہے دوسرے ملک, تو وہاں بھی اس کو یہ فیسلٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنی جو جاب کی تھوڑی سی ایک ڈسکرپشن ہے وہ دے اور اس کو ہاؤسنگ لون مل جاتا ہے. تو پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہے؟ پاکستان میں اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان میں جو حکومت ہے وہ ڈائریکٹ لینڈ نہیں کر رہی لوگوں کو مکان بنانے کے لیے, وہ تھرو کمرشل بینکس کر رہی ہے. حکومت پیسہ This is the first time. اینڈ دس از فار دا فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے. اور پاکستان میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جو کنسٹرکشن انڈسٹری کے رولز ہیں ان کو آسان بنایا گیا ہے. پاکستان میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ لوگوں کو گھر بنانے کے لیے مجبور کیا اس گورنمنٹ نے کہ آپ ان کو لون دیں. تو ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن یہ سب کیا کر رہے ہیں؟ ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن تو ایز فار ایز مائی نالج گوز از آلریڈی بینکرپٹ, اور یا اس کا رول جو ہے وہ لینڈنگ میں از ویری نیگلیجبل. ہمارے جو پرائیویٹ بینکس ہیں, کمرشل بینکس ہیں, وہ بھی دے آر ناٹ ولنگ ٹو فائنینس. یہ تو صرف ہمارے پرائم منسٹر کا ایک ان کو ایک پیشن تھا, اور انہوں نے یہ سستا گھر لوگوں کو ملنا چاہیے. اب ایک پرائم منسٹر یہی کوشش کر سکتے ہیں نا کہ وہ ایک گائیڈ لائنز دے دیں, ایک ویژن دیں. اب اگر ہمارے جو کمرشل بینکس ہیں انہوں نے پرائم منسٹر کے اس ویژن کا ساتھ نہیں دیا, تو اس میں پرائم منسٹر کا کوئی قصور نہیں ہے. ایگزیکٹلی, یہ تو سب کو ہی کوششیں کرنا پڑیں گی, سب کو اپنے حصے کا کام کرنا پڑے گا. چلیں جی, گفتگو کو جاری رکھتے ہیں, ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے. کیا آپ کو پتا ہے پچھلے 20 سالوں میں اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹ کا ریٹرن 18% سالانہ رہا ہے, یعنی کہ باقی آپشنز جیسے کہ بینک, گولڈ, ریئل اسٹیٹ اور ڈالر سے کافی بہتر. اب آپ KSB کی K-Trade ایپ سے گھر بیٹھے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اکاؤنٹ اوپن کرنے کے لیے www.ksb.com پر جائیں اور اوپن اکاؤنٹ پہ کلک کریں. آن لائن فارم میں ڈیٹیلز جیسے کہ نام, ایڈریس, ای میل اور KYC ڈاکیومنٹس جیسے کہ NIC کی کاپی, پروف آف فنڈز اور بینک سٹیٹمنٹ اپلوڈ کریں. اب بس K-Trade اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کریں اور اسٹاک مارکیٹ میں پاکستان کی بیسٹ کمپنیز میں بآسانی انویسٹ کریں. K-Trade, اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی. ویلکم بیک ناظرین. وہرا صاحب بھی موجود ہیں اور شہزاد صاحب بھی. تو شارق وہرا صاحب سے لاسٹ کامنٹ لیتے ہیں. سر, ریجنل ٹریڈ کے حوالے سے آپ بات کرنا چاہ رہے تھے, اوور آل کیا دکھائی دے رہا ہے پاکستان میں اس وقت؟ جو سب سے بڑا چیلنج ہے اور جو پاکستان کی جو ٹریڈ ہے اس کو نقصان ہو رہا ہے, وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ ہمارے نیبرز ہیں, ہمارے ریجن میں جو ہمارے چاروں طرف ہمارے ہمسائے ہیں, ان کے ساتھ ہمارے ٹریڈنگ ریلیشنز اچھے نہیں ہیں. اس کی وجہ سے نقصان یہ ہو رہا ہے کہ ایک ایسے وقت میں جب دنیا میں فریٹ کاسٹ جو ہیں وہ بہت زیادہ ہو گئی ہیں, تو کوئی چیز جو ہم انڈیا سے منگا سکتے ہیں وہ ہم کو امریکہ سے منگانی پڑتی ہے یا ایجپٹ سے منگانی پڑتی ہے. اسی طرح چائنا کے, اسی طرح ایران کے ساتھ, بیکاز وہاں سینکشنز ہیں, اس کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ فری ٹریڈ ایران سے نہیں کر پا رہا ہے. اور چونکہ افغانستان میں سچویشن جو ہے وہ ابھی اتنی پیسفل نہیں ہے, اس کی وجہ سے جو ہماری بائیلیٹرل یا ٹرائی لیٹرل ٹریڈ ہے پاکستان ٹو افغانستان, تھرو افغانستان ٹو سینٹرل ایشیا, اس کا جو صحیح پوٹینشیل ہے وہ بھی ابھی پوری طرح نہیں آ رہا. شہزاد صاحب پلیز اس کو ہی سیکنڈ کریں اور سولوشن بتائیے پلیز. اس کو ہم اس طرح دیکھیں کہ ریجنل جو ہماری ٹریڈ ہے بیسیکلی بالکل ایگزیکٹلی کہ ہم سب سے پہلے اپنی سراؤنڈنگس کو دیکھیں. ہم رائٹ ناؤ ایک افغانستان کی جو سچویشن ہے انسٹیبل ہے, ٹھیک ہے,
ہم ایران کے ساتھ ٹریڈ نہیں کر سکتے. ہم جو چائنا کے ساتھ اس ٹائم ٹریڈ کر رہے ہیں ڈیفینیٹلی پھر وہی بات آتی ہے کہ ہم فریٹس کے اندر جاتے ہیں اور وہاں سے پھر ہم اس کو کیپچر نہیں کر پاتے مارکیٹ کو. تو ریجنل ٹریڈ ہمارے لیے ٹارگٹ ہے اور اچھی ہونی چاہیے اور اس کے لیے کام ہونا چاہیے پالیسی میکنگ کے ساتھ. رائٹ. مشکلیں اتنی پڑی کہ آسان ہو گئی پاکستان کے لیے, تو یہ بھی دیکھا جاتا ہے. ویل تھینک یو سو مچ شارق ووہرا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. شہزاد صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, پروگرام میں تشریف لائے. اوور آل دیکھا یہ جا رہا ہے ایکسپورٹ کے حوالے سے پاکستان کی جو کوششیں ہیں وہ رنگ لا رہی ہیں. اور بات کی جائے پروگرام کے لاسٹ میں کے ٹریڈ کے حوالے سے, تو ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں ٹریڈنگ ٹائٹنز کے ٹریڈ کی جو یہ اسکیم ہے یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں 3 مہینے کا کمپٹیشن ہے, یہ 10 تاریخ تک جو ہے وہ ہمارے پاس چانس موجود ہے. یعنی کہ پہلے 1 مارچ سے ہم ایلیجیبل تھے, لیکن ابھی ہمارے پاس 10 مارچ تک جو ہے وہ رجسٹریشن کا ٹائم ہے. 20 موسٹ پاپولر یونیورسٹیز جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں اس کے اندر, اور کتنی ہی جو ہے وہ یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹ ہیں. بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ رسپانس آ رہا ہے. لوگ ڈیلی بیسس پہ اسٹوڈنٹس اور خاص کر گریجویشن کے جو اسٹارٹ میں ہیں وہ بھی اسٹوڈنٹس جو ہے وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, اور بہت ہی ایک اچھا موٹیویشن دیکھا جا رہا ہے. تو آپ بھی آئیے, اور تمام یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کے لیے ڈور اوپن ہے ٹریڈنگ ٹائٹنز کے حوالے سے. دیٹس آل. پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.